औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ नायाब और आप देख रहे हैं नायाब गपशप चैनल। हमने एक सिलसिला शुरू किया है उर्दू, इस्लामिक और अजीब व गरीब वाक़यात। हम वाक़या शुरू करते हैं। वाक़या शुरू करने से पहले आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलें शुरू करते हैं आज का वाक़या, जिसका मौजू है मेडिकल स्टोर पर उतरती अबाबीलें। सेल्समैन से दवाई निकलवाने के बाद पैसे देने के लिए जब काउंटर पर पहुंचा तो मुझसे पहले कतार में 2 लोग खड़े थे। सबसे आगे एक बूढ़ी औरत, उसके पीछे एक नौजवान लड़का। मेरी दवाइयाँ काउंटर पर सामने ही रखी थीं और उनके नीचे रसीद भी रखी हुई थी। साथ ही 2 और उधेड़ उम्र भी थे जो मुझसे पहले खड़े लोग थे। मुझे जल्दी थी क्योंकि घर वाले गाड़ी में बैठे मेरा इंतज़ार कर रहे थे, मगर देर हो रही थी क्योंकि बूढ़ी औरत काउंटर पर चुपचाप खड़ी थी। मैंने देखा वो बार बार अपने दुबले पतले कांपते हाथों से सर पर चादर जमाती थी और जिस्म पर लपेटती थी। उसकी चादर किसी ज़माने में सफ़ेद हुई होगी, मगर अब घिस कर हल्की सुरमई सी हो चुकी थी। पाँव में आम सी हवाई चप्पल और हाथ में सब्ज़ी की थैली थी। मेडिकल स्टोर वाले ने खुदकार अंदाज में औरत की दवाइयों का बिल उठाया और बोला, 980 रुपये। उस औरत ने चादर से हाथ बाहर निकाला और मुट्ठी में पकड़े मुड़े तुड़े 50-50 के 2 नोट काउंटर पर रख दिए। फिर सर झुका लिया। बकाया दुकानदार की आवाज़ अचानक धीमी हो गई, बिल्कुल सरगोशी के बराबर। उसने औरत की तरफ देखा। बूढ़ी औरत सर झुकाए अपनी चादर ठीक करती रही। शायद 2 सेकंड की खामोशी रही होगी। इन दोनों सेकंड में हम सबको अंदाज़ा हो गया कि औरत के पास दवाइयों के पैसे या तो नहीं हैं या कम हैं और वो कश्मकश में है कि क्या करे। मगर दुकानदार ने कोई लम्हा ज़ाया किए बगैर तेज़ी से उसकी दवाइयों का ढेर थैली में डालकर आगे बढ़ाते हुए कहा, अच्छा अम्मा जी, शुक्रिया। बूढ़ी औरत का सर बदस्तूर नीचे था। उसने कांपते हाथों से थैली पकड़ी और किसी की तरफ देखे बगैर दुकान से बाहर चली गई। हम सब उसे जाता देखते रहे। मैं हैरान था कि 980 रुपये की दवाई उस दुकानदार ने उसे सिर्फ 100 रुपये में दे दी थी। उसकी फ्याजी से मैं मुतासिर हुआ था। जूँ ही वो बाहर गई, दुकानदार पहले हमें देखकर मुस्कुराया, फिर काउंटर पर रखी प्लास्टिक की एक शफाफ बोतल उठाई जिस पर लिखा था डोनेशनर्स फार्म मेडिसन्स, यानी दवाइयों के लिए एहतियात। इस बोतल में बहुत सारे नोट नज़र आ रहे थे। ज़्यादातर 10 और 50 के नोट थे। दुकानदार ने तेज़ी से बोतल खोली और उसमें से मुट्ठी भरकर पैसे निकाल लिए। फिर जितने पैसे हाथ में आए उन्हें काउंटर पर रख कर गिनने लगा। मुझे हैरत हुई कि ये क्या काम शुरू हो गया है, मगर देखता रहा। दुकानदार ने जल्दी जल्दी सारे नोट गिने तो साढ़े 300 रुपये थे। उसने फिर बोतल में हाथ डाला और बाकी पैसे भी निकाल लिए। अब बोतल बिल्कुल खाली हो चुकी थी। उसने बोतल का ढक्कन बंद किया और दोबारा पैसे गिनने लगा। इस बार कुल मिलाकर 550 रुपये बन गए थे। उसने बूढ़ी औरत के दिए हुए 50 के दोनों नोट बोतल से निकाले, पैसा में मिलाए और फिर सारे पैसे उठाकर अपनी दराज में डाल दिए। फिर मुझसे आगे खड़े ग्राहक की तरफ मतवज्जा हो गया। जी भाई। नौजवान ने, जो खामोशी से ये सब देख रहा था, 1000 का नोट आगे बढ़ाया। दुकानदार ने उसका बिल देखकर नोट दराज में डाल दिया और गिनकर 330 रुपये वापस कर दिए। एक लम्हा रुके बगैर नौजवान ने बकाया मिलने वाली नोट पकड़कर उन्हें तय किया और फिर बोतल का ढक्कन खोला और सारे नोट उसमें डालकर ढक्कन बंद कर दिया। अब खाली होने वाली बोतल में फिर से 100 के 3 और 10 के 3 नोट नज़र आने लगे। नौजवान ने अपनी थैली उठाई और ज़ोर से सलाम किया और दुकान से चला गया। बामुश्किल 1 मिनट की इस कार्रवाई ने मेरे रोंगटे खड़े कर दिए थे। मेरे सामने चुपचाप एक अजीब कहानी मुकम्मल हो गई थी और इस कहानी के किरदार अपना अपना हिस्सा मिलाकर ज़िंदगी की स्क्रीन से गायब हो गए थे।
صرف میں وہاں رہ گیا تھا جو اس کہانی کا تماشائی تھا۔ بھائی یہ کیا کیا ہے آپ نے؟ مجھ سے رہا نہ گیا اور میں پوچھ بیٹھا، یہ کیا کام چل رہا ہے؟ اوہ کچھ نہیں ہے سر، دکاندار نے بے پرواہی سے کہا، ادھر یہ سب چلتا رہتا ہے۔ مگر یہ کیا ہے؟ آپ نے تو عورت سے پیسے کم لیے ہیں، پورے 800 روپے کم، اور بوتل میں سے بھی کم پیسے نکلے ہیں۔ تو کیا یہ اکثر ہوتا ہے؟ میرے اندر کا پرانا صحافی بے چین تھا جاننے کے لیے کہ آخر واقعہ کیا ہے۔ کبھی ہو جاتا ہے سر، کبھی نہیں، آپ کو تو پتہ ہے کہ کیا حالات چل رہے ہیں۔ دکاندار نے آگے جھک کر سرگوشی سے کہا، دوائیں اتنی مہنگی ہو گئی ہیں، سفید پوش لوگ روز آتے ہیں، کسی کے پاس پیسے کم ہوتے ہیں، کسی کے پاس بالکل نہیں ہوتے، تو ہم کسی کو منع نہیں کرتے۔ اللہ نے جتنی توفیق دی ہے اتنی مدد کر دیتے ہیں، باقی اللہ ہماری مدد کر دیتا ہے۔ اس نے بوتل کی طرف اشارہ کیا۔ یہ بوتل کتنے دن میں بھر جاتی ہے؟ میں نے پوچھا۔ دن کدھر سر، وہ ہنسا، یہ تو ابھی چند گھنٹے میں بھر جائے گی۔ واقعی؟ میں حیران رہ گیا۔ پھر یہ کتنی دیر خالی ہوتی ہے؟ کتنی دیر میں خالی ہوتی ہے؟ یہ خالی نہیں ہوتی سر، اگر خالی ہو جائے تو 2-3 گھنٹے میں پھر بھر جاتی ہے، دن میں 3-4 بار خالی ہو کر بھرتی ہے۔ شکر الحمدللہ۔ دکاندار اوپر دیکھ کر سینے پر ہاتھ رکھا اور بولا، اتنے لوگ آ جاتے ہیں، پیسے دینے والے بھی اور لینے والے بھی۔ میں نیکی کی رفتار سے بے یقینی میں تھا۔ ابھی آپ نے تو خود دیکھا ہے سر، وہ ہنسا، بوتل خالی ہو گئی تھی، مگر کتنی دیر خالی رہی؟ شاید 10 سیکنڈ۔ ابھی دیکھیں۔ اس نے بوتل میں پیسوں کی طرف اشارہ کیا۔ پیسے دینے والے کون ہیں؟ ادھر کے ہی لوگ ہیں سر، جو دوائیں لینے آتے ہیں، وہی اس میں پیسے ڈالتے ہیں، اور جو دوائیں لینے آتے ہیں ان پیسوں سے، وہ کون لوگ ہیں؟ وہ بھی ادھر کے ہی لوگ ہیں، زیادہ تر بوڑھے، بیوائیں اور کم تنخواہ والے لڑکے ہیں جن کو اپنے والدین کے لیے دوائیں چاہیے ہوتی ہیں۔ اس نے بتایا۔ لڑکے؟ میرا دل لرز گیا۔ لڑکے کیوں لیتے ہیں چندے کی دوائیں؟ سر اتنی بے روزگاری ہے، بہت سے لڑکوں کو تو میں جانتا ہوں، ان کی نوکری کو کرونا کی وجہ سے ختم ہو گئی ہے۔ اس نے دکھی لہجے میں کہا، اب گھر میں ماں باپ ہیں، بچے ہیں، دوائیں تو سب کو چاہیے، تو لڑکے بھی اب مجبور ہو گئے ہیں، اور اس بوتل میں سے دوا لینے کے لیے کیا کریں؟ کئی بار تو ہم نے روتے ہوئے دیکھا ہے، اس میں سے لڑکوں کو پیسے نکالتے ہوئے۔ یقین کریں ہم خود روتے ہیں۔ مجھے اس کی آنکھوں میں نمی تیرتی نظر آنے لگی۔ اچھا میرا کتنا بل ہے؟ میں نے جلدی سے پوچھ لیا کہ کہیں وہ میری آنکھوں کی نمی نہ دیکھ لے۔ 740 روپے، اس نے بل اٹھا کر بتایا اور ایک ہاتھ سے اپنی آنکھیں پوچھی۔ میں نے بھی اس کو 1000 کا نوٹ تھمایا اور جو باقی پیسے بچے بوتل کا ڈھکن کھول کر اس میں ڈال دیے۔ جزاک اللہ سر۔ وہ مسکرایا اور کاؤنٹر سے ایک ٹافی اٹھا کر مجھے پکڑا دی۔ میں سوچتا ہوا گاڑی میں آ بیٹھا۔ غربت کی آگ ضرور بھڑک رہی ہے، مفلسی کے شعلے آسمان سے باتیں کر رہے ہیں، مگر آسمانوں سے ابابیلوں کے جھنڈ بھی اپنی چونچوں میں پانی کی بوندیں لیے قطار باندھے اتر رہے ہیں۔ خدا کے بندے اپنا کام کر رہے ہیں، چپ چاپ، گمنام، صلے و ستائش کی تمنا سے دور، اس یقین کے ساتھ کہ خدا دیکھ رہا ہے اور مسکرا رہا ہے کہ اس کے بندے اب بھی اس کے کام میں لگے ہوئے ہیں۔ جزاک اللہ۔ اللہ پاک سب کو توفیق دے، آمین ثم آمین۔ تو ویورز، آپ کو ہماری یہ واقعات، شارٹ سٹوریز کیسے لگتے ہیں؟ آپ ہمیں کمنٹ میں بتائیں۔ ہمارا چینل سبسکرائب کریں، شیئر کریں۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔